एक बूढ़ी चिड़िया जिसने एक दरख्त के ऊपर छोटा सा घोंसला बनाया हुआ था, उसके ऊपर बैठी रहती थी। उसका कोई अपना नहीं था, वो अकेली रहती थी उस घोंसले में। उसके सामने वाले घर में एक प्यारी सी चिड़िया अपने दो बच्चों के साथ रहती थी। एक दिन बूढ़ी चिड़िया बड़ी मुश्किल से अपने घोंसले से उड़कर खाने की तलाश में गई। वो काफी थक गई थी, वो एक जगह पर बैठ गई। बूढ़ी होने की वजह से वो ज्यादा उड़ नहीं पा रही थी। फिर वो अपने आप से कहने लगी, अब तो मुझ में उड़ने की भी हिम्मत नहीं है। मेरी क्या जिंदगी है, मेरा कोई अपना भी नहीं है। बूढ़ी चिड़िया के पड़ोस में रहने वाली चिड़िया उसकी हालत देखकर वहां पर रुकी और कहने लगी, बूढ़ी चिड़िया, आप ऐसे क्यों बैठी हैं? आप बहुत थकी थकी लग रही हैं, क्या हुआ है आपको? अब मैं तुम्हें क्या बताऊं, मैं बहुत बूढ़ी हो चुकी हूँ और मेरी चोंच भी थोड़ी सी खराब हो गई है। मुझ में हिम्मत नहीं है और खाना तलाश करने की। आप मेरे साथ चले, आप मेरे घर पर रहे, मैं आपके लिए खाना लाया करूंगी। आप मेरी माँ जैसी हैं, चले मेरे साथ। नहीं बेटा, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती, तुम्हारे अपने भी दो बच्चे हैं। तुम उनके लिए भी अकेली खाना तलाश करने जाती हो, अब मेरा भी बोझ तुम पर आ जाएगा। इसमें बोझ वाली क्या बात है, आप चले मेरे साथ। जहाँ मैं बच्चों के लिए खाना लाती हूँ, वहाँ आपके लिए भी लाया करूंगी। आप आएंगी तो हमारे घर में रौनक लग जाएगी। चलो ठीक है, तुम इतने मान से कह रही हो तो मैं तुम्हारे साथ चली जाती हूँ। वैसे भी तुम सब मेरे बच्चों की तरह हो। फिर वो बूढ़ी चिड़िया दूसरी चिड़िया के साथ उसके घर में चली जाती है। चिड़िया के दोनों बच्चे अपनी माँ का इंतजार कर रहे होते हैं। कुछ ही देर बाद चिड़िया बूढ़ी चिड़िया के साथ घर में दाखिल होती है। फिर वो अपने बच्चों से कहती है, बच्चों ये देखो, ये सामने वाली चिड़िया है, ये अब से हमारे साथ ही रहेंगी। ये दोनों बच्चे तो बड़े प्यारे हैं, मेरा बड़ा दिल लगेगा इनके साथ। बच्चों मुझे अपनी नानो समझो। हाँ हाँ, क्यों नहीं, आप मेरी माँ जैसी हैं और इनकी नानो। अब हमारे घर में बहुत रौनक हो गई है आपके आने से। बेटी, ये तुम्हारा बड़ापन है जो तुमने मुझे रखा, मैं बेसहारा थी, मेरी मदद किसने करनी थी, तुम ही हो जिसने की। बूढ़ी चिड़िया उस चिड़िया के पास रहने लग जाती है। वो सब हंसी खुशी रह रहे होते हैं। बूढ़ी चिड़िया घर में रहती है और उसके बच्चों का ख्याल रखती है और दूसरी चिड़िया तीनों के लिए खाना ले आती है। एक दिन चिड़िया बोली, मैं बाहर से खाना तलाश करने के लिए जा रही हूँ, आप अपना और बच्चों का ध्यान रखना, मैं जल्दी ही आ जाऊंगी। बेटी, तुम बेफिक्र होकर खाने की तलाश में जाओ, मैं पहले ही बच्चों का बहुत ख्याल रखती हूँ, तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। वो तो मुझे पता है, आप बहुत ध्यान रखती हैं, आपके आने से मेरी फिक्र खत्म हो गई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे घर में आकर रहने के लिए। ये कहकर चिड़िया वहां से चली जाती है और बूढ़ी चिड़िया बच्चों के पास बैठ जाती है। बूढ़ी चिड़िया बच्चों का बहुत ख्याल रखती है। वो बच्चों के पास बैठी ही होती है कि थोड़ी देर बाद चील वहां से गुजरता है। चील की नजर बच्चों पर होती है। बूढ़ी चिड़िया चील की नजर को पहचान जाती है और बूढ़ी चिड़िया बच्चों से कहती है, बच्चों मेरी बात ध्यान से सुनो, इधर से अभी अभी चील गुजरा है, मुझे लगता है वो लौट कर जरूर आएगा, तुम दोनों उधर छुप जाओ। नानू, हमें बहुत डर लग रहा है, हम कहाँ छुपे? बच्चों डरने की कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे साथ ही हूँ, मैं तुम दोनों को कुछ नहीं होने दूंगी, वहाँ सामने जाकर छुप जाओ तुम दोनों। ठीक है नानू, चलो छोटू। फिर बच्चे छुपने के लिए वहां से चले जाते हैं और चिड़िया अकेली बैठी वहां पर बाहर की तरफ देख रही होती है। फिर थोड़ी देर बाद चील वहां से गुजरता है। चील बूढ़ी चिड़िया को देखकर बूढ़ी चिड़िया के पास आने लगता है। बूढ़ी चिड़िया बहुत घबरा जाती है चील को देखकर। चील आकर कहता है, हे बुढ़िया,
میں روز دو بچوں کو یہاں دیکھتا ہوں، تم مجھے دیکھ کر انہیں چھپا دیتی ہو۔ آج نکالو انہیں، میں انہیں کھانا چاہتا ہوں، آج تو کھا کر ہی جاؤں گا ان کو۔ جب تک میں زندہ ہوں تم انہیں نہیں کھا سکتے ہو۔ اگر تمہیں کھانا ہی ہے تو تم مجھے کھا لو، لیکن میں تمہیں بچے نہیں دوں گی۔ بڑھیا، زیادہ باتیں مت کرو، بس بچوں کو نکالو۔ تمہارا بوڑھا گوشت مجھ سے نہیں کھایا جائے گا، مجھے نہیں پسند بوڑھوں کا گوشت کھانا۔ بچوں کو نکالو بس۔ بچے تو میں تمہیں آج نہیں دوں گی، تم چاہے جو مرضی کر لو، تم چاہے میری جان لے لو، لیکن میں تمہیں بچوں کے بارے میں نہیں بتاؤں گی۔ اور تو میں چلا جاؤں گا، پھر کبھی مجھے موقع ملا تو میں بچوں کو نہیں چھوڑوں گا۔ وہ بچے مجھے بہت پسند ہے، کبھی نہ کبھی تو کھاؤں گا۔ چیل وہاں سے چلا جاتا ہے۔ چیل کے جانے کے بعد بچے آ کر بڑھیا چڑیا سے کہتے ہیں، نانو، ہمیں بہت ڈر لگ رہا ہے، چیل ہمیں کھا کر ہی جان چھوڑے گا، ہم ممی کو بتائیں گے۔ نہیں بچوں، تم اپنی مما سے کچھ مت کہنا، وہ پریشان ہو جائے گی۔ پہلے ہی وہ ہمارے لیے بہت کچھ کرتی ہے، اب اور پریشانی نہیں دینی اسے۔ میں تم دونوں کو کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ بوڑھی چڑیا بچوں سے باتیں کر رہی ہوتی ہے۔ کچھ ہی دیر بعد دوسری چڑیا بھی گھر میں آ جاتی ہے۔ چڑیا کھانا لے آتی ہے اور بوڑھی چڑیا سے کہتی ہے، کیسی ہے ماں جی؟ بچوں نے تنگ تو نہیں کیا؟ آپ سب کا کیسا دن گزرا؟ میں آپ لوگوں کے لیے کھانا لائی ہوں۔ ہمارا دن ٹھیک گزرا ہے بیٹی، تم سناؤ، تمہیں کھانا ڈھونڈنے میں کوئی مشکل تو نہیں آئی؟ پھر چڑیا بولتی ہے، میرا بھی بہت اچھا دن گزرا، آج کھانا آسانی سے مل گیا۔ چلو باتیں چھوڑو، کھانا کھاتے ہیں اب۔ بوڑھی چڑیا کو چیل کی ٹینشن ہوتی ہے، وہ کھانا تھوڑا بہت کھاتی ہے۔ کچھ دن ایسے ہی گزر جاتے ہیں۔ بوڑھی چڑیا چیل کے بارے میں دوسری چڑیا کو نہیں بتاتی۔ ایک دن چڑیا بولی، ماں جی، میں اپنی ایک سہیلی کے پاس جا رہی ہوں، آپ بچوں کا دھیان رکھیے گا۔ تم بے فکر ہو کر جاؤ، میں بچوں کے پاس ہی ہوں، بچے بھی مجھے تنگ نہیں کرتے۔ پھر چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ بوڑھی چڑیا بچوں کے پاس آ جاتی ہے اور وہ پہلے سے بھی زیادہ بچوں کا خیال رکھنے لگ جاتی ہے۔ اس دن چیل پھر وہاں سے گزرتا ہے۔ چیل کو دیکھ کر چڑیا بچوں سے کہتی ہے کہ بچوں جلدی سے چھپ جاؤ، آج پھر چیل گزرا ہے، وہ واپس ضرور آئے گا، اب تم جلدی چھپ جاؤ۔ نانو، ہمیں کب تک چپ چپ کر زندگی گزارنی پڑے گی؟ چلو چھوٹو چھپے۔ بچے وہاں سے چھپنے کے لیے چلے جاتے ہیں اور تھوڑی دیر بعد چیل واپس آ جاتا ہے۔ چیل بوڑھی چڑیا کو دیکھ کر بوڑھی چڑیا کے پاس آ جاتا ہے اور بوڑھی چڑیا سے آ کر کہتا ہے کہ اے بڑھیا، ہٹو میرے راستے سے، تم ہر دفعہ ہی میرے راستے میں آ جاتی ہو، لگتا ہے تمہارا کام تمام کرنا ہی پڑے گا، تم ایسے نہیں مانو گی، تمہیں کھانا ہی پڑے گا۔ میں نے تمہیں پہلے بھی کہا تھا، تم جو مرضی کر لو، میں بچوں کو نہیں نکالوں گی، ان کی ذمہ داری مجھ پر ہے، تم مجھے کھا لو۔ میں تمہیں کھانا تو نہیں چاہتا تھا، لیکن تم نے مجھے مجبور کر دیا ہے، اس لیے مجھے تمہیں کھانا ہی پڑے گا۔ چیل چڑیا کو کھا جاتا ہے۔ بچے چھپ کر یہ سارا ماجرا دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ چیل چڑیا کو کھانے کے بعد وہاں سے چلا جاتا ہے۔ چیل کے جانے کے بعد بچے باہر نکل آتے ہیں اور بڑا بچہ بولتا ہے، چھوٹو، یہ سب کیا ہو گیا؟ نانو ہمیں بچاتی بچاتی پوری چلی گئی، نانو کتنی اچھی تھی۔ بچے وہاں پر بیٹھے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد چڑیا بھی وہاں پر آ جاتی ہے۔ بچوں کو پریشان بیٹھا دیکھ کر چڑیا بولتی ہے، بچوں، تم دونوں اتنے پریشان کیوں بیٹھے ہو؟ اور ماں جی کہاں ہے؟ نظر نہیں آ رہی، تم دونوں اکیلے کیوں بیٹھے ہو؟ ممی، آپ کے جانے کے بعد چیل آیا تھا، وہ نانو کو کھا گیا، وہ کئی دنوں سے ہمیں ڈھونڈ رہا تھا، نانو ہمیں چھپا دیتی تھی اور خود سامنے آ جاتی تھی، اس بار چیل نے نانو کو ہی کھا لیا۔ بچوں، یہ ہم سے کیا ہو گیا؟ ہمیں تو ان کی جان بچانی چاہیے تھی، وہ بوڑھی تھی اس لیے، یہ کیا
चिड़िया अगले दिन अपने बच्चों को लेकर वहां से चली जाती है और किसी और जगह अपना घर बना लेती है। इस तरह वो अपने बच्चों को चील से बचा लेती है।